आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। एहतिजाजी तोड़, नून और शीन में जोड़ और किसानों का शोर, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहांजेब। आम इंतखाबात के नताइज आए तो पीटीआई ने इन नताइज को तस्लीम करने के बजाय धांधली के इल्जामात लगाते हुए बनने वाली हुकूमत को फॉर्म 47 की हुकूमत करार दिया। पीटीआई ने धांधली के खिलाफ तारीख साज एहतिजाजी तहरीक चलाने का ऐलान किया। इस तहरीक के नतीजे में हुकूमत को सिर्फ टफ टाइम ही नहीं बल्कि उसको घर भेजने का दावा भी किया। लेकिन इलेक्शन के 2.5 माह बाद भी पीटीआई का अपोजिशन इत्तेहाद एहतिजाजी तहरीक का माहौल बनाने में नाकाम है। कहा जाता है कि 8 फरवरी को अवाम ने बड़ी तादाद में बाहर निकलकर वोट दिया और अपना फैसला सुनाया, लेकिन धांधली के जरिए नताइज तब्दील कर दिए गए। इसी बयानिए को लेकर पीटीआई आगे बढ़ी और अपना मैंडेट वापस लेने तक चैन से न बैठने का ऐलान कर दिया, लेकिन अभी तक माहौल बन नहीं पाया। पीटीआई के दावों को देखकर लगता है कि ये लोग मुल्क में ऐसा एहतजाज बर्पा करेंगे कि हुकूमत बन ही नहीं पाएगी। ये लोग असेंबलियों की तरफ जाने वाले तमाम रास्ते बंद कर देंगे। कोई कोशिश भी करेगा तो असेंबलियों के इजलास बुलवा नहीं पाएगा, लेकिन वो माहौल भी बन नहीं पाया। असेंबलियों के इजलास हुए तो लगता था कि पीटीआई ऐसा एहतजाज करेगी कि अरकान का हलफ उठाना नामुमकिन बना देगी। स्पीकर और वजीर आजम के इंतखाब के रास्ते में दीवार बन जाएगी और हुकूमत बनाने के ख्वाहिशमंद हाथ जोड़कर पीटीआई से बात करने पर मजबूर होंगे। लेकिन सब कुछ आसानी से हो गया, हलफ भी उठा लिए गए और वजीर आजम का इलेक्शन भी हो गया। हुकूमत को गैर आईनी, गैर कानूनी और धांधली की पैदावार कहने वाले हल्की आंच पर एहतजाज भी करते रहे, लेकिन वो माहौल भी बन नहीं पाया। पीटीआई को वोट देने वाले, असेंबलियों में भेजने वाले कारकुन मायूस होने लगे तो पीटीआई ने अवामी एहतजाजी तहरीक का ऐलान कर दिया। इस एहतजाजी तहरीक के लिए ग्रैंड अलायंस भी बना लिया, लेकिन अभी तक वो माहौल भी बन नहीं पाया। ग्रैंड अलायंस को खुद लीड करने के बजाय पीटीआई ने क़यादत महमूद खान अचकज़ई के हवाले कर दी। इस अलायंस ने तहरीक का आगाज करते हुए बलूचिस्तान के दूर इफ्तिदाई इलाकों में एक ही दिन में 2 जलसे कर लिए। वो जलसे तो हो गए, लेकिन अवाम बहुत ज्यादा तादाद में बाहर नहीं निकले और एहतजाजी तहरीक का माहौल भी बन नहीं पाया। इसी एहतजाजी तहरीक को आगे बढ़ाने के लिए पीटीआई ने जुमे को मुल्क भर में एहतजाज की कॉल दी थी। पीटीआई के असेंबलियों में जाने वाले कायदीन ने भी इस एहतजाज में शरीक होकर रस्मी कार्रवाई पूरी की, लेकिन वो माहौल भी बन नहीं पाया। अब ये पीटीआई के दावों के मुताबिक हुकूमत को घर भेजने वाला माहौल कैसे और कब बनेगा, और ऐसे हालात कैसे पैदा होंगे कि पीटीआई को उनका वो मैंडेट जिसकी चोरी के वो इल्जामात लगाते हैं, शिकायत करते हैं, हुकूमत खुद वापस करने की पेशकश करने पर मजबूर हो जाए। क्या पीटीआई और मौलाना फजल रहमान अलग अलग ही सही ऐसी एहतजाजी तहरीक चला पाएंगे कि हुकूमत को गिराया जा सके, या फिर एहतजाज करने वाले ऐसी ही हल्की फुल्की एहतजाजी मौसीकी जारी रखेंगे कि रस्मी कार्रवाई भी हो जाए और माहौल भी न बन सके? आज के प्रोग्राम में इस पर भी हम बात करेंगे और आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA हैं डॉक्टर निसार अहमद जट साहब। PMLN से हमें अली गौहर बलोच साहब ने ज्वाइन किया है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कादर मंदोखेल साहब प्रोग्राम में मौजूद हैं। अली गौहर बलोच साहब, आपसे शुरू करते हैं। सर, ये पाकिस्तान में तमाम तर खराबियों के बावजूद जो आखिरी इतलात आने तक ना पाकिस्तान एक जमहूरी मुल्क ही है, और जमहूरियत का मतलब आपको पता है ना कि यहाँ पे एहतजाज की आज़ादी होती है, इज़हार राय की आज़ादी जहाँ पर होती है, यही मतलब है सर। लेकिन आपको लगता है कि वाकई पाकिस्तान में हमारे यहाँ पे ये तमाम आज़ादियाँ जो हैं वो एग्जिस्ट करती हैं, मौजूद हैं? चूँकि पीटीआई ये कंप्लेन करती है कि जब भी हम जलसा या एहतजाज करना चाहते हैं तो हमें उसकी इजाज़त नहीं दी जाती है, और ख़ासकर पंजाब और सिंध में तो ये रिवायत बन गई। और वो ये भी कहते हैं कि जो 9 मई का सानिया है ना, उसकी ढाल बनाकर, उसको बुनियाद बनाकर हमारा एहतजाज का हक ही खत्म कर दिया गया। देखिए पारिस, आप का जो टॉक शो है, हम उसको हमेशा इस लिहाज से भी इंजॉय करते हैं कि यहाँ पर जो हमारे एक्चुअल इश्यूज हैं उन पर बात होती है, और दूसरी बात ये है कि यहाँ पर हर आदमी खुल के अपना इज़हार राय करता है, और आप भी जाहिर है वही सवाल करती हैं जो लोग सुनना चाहते हैं, जिनके जवाब सुनना चाहते हैं। गुजारिश ये है कि क्या पहले तो हमें ये देखना होगा कि जितनी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, क्या वो वाकई ही अगर ये चाहती हैं कि इन तमाम चीज़ों की जो आज़ादी होनी चाहिए, और क्या उन्होंने अपने एतबार में वो आज़ादियाँ दी? क्या जब पीटीआई भाई बरसरे इक़्तिदार थी माजी करीब में और उनको पहली दफ़ा मरकज़ में चांस मिला था, तो उन्होंने पाकिस्तान में किस किस्म की आज़ादी थी? क्या सहाफ़ियों को आज़ादी थी? क्या सहाफ़ियों के बात करने पर आज़ादी थी? क्या सियासतदानों के ऊपर झूठे मुकदमात नहीं बनते थे? क्या अपनी ऑपोजिशन को दीवारों के अंदर नहीं चुनवाया गया था?
تو گزارش کرنے کا گزارش سے پہلے دیکھیے سر پی ٹی آئی نے کہا کہ ہم نے احتجاج کرنے دیا، مریم نواز نے لانگ مارچ کیے، پی ٹی آئی کہتی ہے ہم نے احتجاج کرنے سے نہیں روکا، لانگ مارچز سے نہیں روکا تھا سیاسی جماعتوں کو۔ نہیں دیکھیے فرق ہے، یہاں پر فرق ہے۔ 9 مئی کو اگر یہ کہتے ہیں کہ 9 مئی کے واقعات کو یہ ڈھال بناتے ہیں تو کیا 9 مئی کا واقعہ کرنے کا ان کو مشورہ پارس نے دیا تھا، میں نے دیا تھا، یا قادر مندوخیل صاحب نے دیا تھا؟ یہ خود ان کی لیڈرشپ کا فیصلہ تھا۔ یہ اس بات کو تسلیم کریں یا نہ کریں، پاکستان کا بچہ جانتا ہے کہ 9 مئی کا واقعہ لوگوں نے کیا تھا، اور اس میں ان کی لیڈرشپ جو ماسٹر مائنڈ تھے وہ خود ان کی پارٹی کے بانی تھے۔ دوسری گزارش یہ ہے کہ اگر ان کے ادوار میں پی ڈی ایم میں رہتے ہوئے اور پی ڈی ایم کے علاوہ بھی بحیثیت اپوزیشن ہم نے احتجاج کیے ہیں تو ہم نے پاکستان میں لاک ڈاؤنز نہیں کیے، ہم نے پاکستان کی عوام کا جینا اجیرن نہیں کیا، ہم نے کسی بھی مطلب ہے کہ وہ اسلام آباد کے گرین بیلٹس میں جا کر آگ نہیں لگائی، کہ عدالت میں بھی لکھ کے دیا کہ ہم ریڈ زون میں نہیں جائیں گے لیکن پھر ریڈ زون میں گئے۔ 9 مئی کے واقعات کی تو ایک طویل لسٹ ہے، لیکن 9 مئی سے پہلے جب خود بانی پی ٹی آئی کہتے تھے، امپائر کی انگلی کی بات کیا کرتے تھے، جب دھرنے دیے تھے انہوں نے، تو اس وقت بھی تو انہوں نے پی ٹی وی کے اوپر حملہ کیا تھا۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ان تمام باتوں کو بنیادی اور بھروسہ ان کو احتجاج کا حق نہیں ملنا چاہیے، پھر اجازت نہیں ہونا چاہیے؟ جو پرامن احتجاج ہے وہ ہر پولیٹیکل پارٹی کا حق ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ ریاست اس وقت یہ اعتماد ریاست کا یہ اعتماد بحال ابھی تک نہیں کر پائے، کیونکہ ان کی گارنٹی یہ سپریم کورٹ کی عدالتوں میں بھی گارنٹی دے کے مکر جاتے ہیں اس بات۔ تو لہذا میرا خیال ہے کہ ان سے اب کسی حد تک محتاط ہو گئی ہے ریاست کہ یہ بات کچھ کرتے۔ ابھی کچھ دن پہلے گنڈا پور صاحب نے جس طرح کی وہ بڑک لگائی ہے، یہ تھپکی دی ہے، اس کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کسی چیز کی گارنٹی دی؟ کیا یہ سیاسی لب لہجہ ہے؟ رائٹ، وہ تو کہتے ہیں سیاسی بھی لوگ یہ بات کرتے ہیں۔ میں آگے اس پہ بات کرتی ہوں۔ نثار جٹ صاحب، اب حکومت کا موقف آپ نے سنا اور اسے یہی لگ رہا ہے کہ حکومت کہہ رہی ہے 9 مئی سے پہلے بھی آپ کا رویہ یہ تھا، اور 9 مئی کے جو ملزمان ہیں حکومت ان کو کسی صورت چھوڑنے پر تیار نہیں ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ 9 مئی کا بیانیہ جو ہے وہ ختم نہیں ہوا، 8 فروری کے الیکشنز کے بعد بھی اس لیے احتجاج کرنا آپ کا حق نہیں ہے یا آپ کو اس کی اجازت نہیں ملتی۔ جی بہت بہت شکریہ پارس صاحب کا۔ میرے بھائی کو پہلے تو یہ وضاحت کرتا چلوں کہ ان کے دور میں محترمہ جو مریم نواز صاحبہ ہیں، میں گاڑی کے اوپر چڑھ کر انہوں نے جو ہے وہ کیا تھا اور احتجاج بھی کیا تھا، جہاں پر آصفہ بھٹو صاحبہ بھی آئی تھیں، اور جے یو آئی کے جو ہے اپنا انہوں نے ایک طویل ایک قافلہ لے کر اسلام آباد پہنچے۔ بلاول بھٹو صاحب، زرداری صاحب جو ہیں وہ قافلہ لے کر پہنچے جب انہوں نے کہا تھا کہاں پہ ٹانگ رہی ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ ان کی یاد دہانی کے لیے کہ ان کے دور میں جب احتجاج ہوئے تھے تو ہم نے ان کو فیسیلیٹیٹ بھی کیا تھا کہ جی آپ کا رائٹ بنتا ہے، آپ یہ کام کریں۔ جو میرے گور صاحب نے جو بات کہی نا کہ ریاست نہیں مان رہی، وہ بالکل بات کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس کرنے کو کچھ ہے نہیں، معاملہ ریاست کی طرف ہے، کہ جو ریاست کے ہمارے معاملات ریاست کی طرف چلے گئے، حکومتی معاملات تو ہمارے لیے کوئی اہمیت کے عامل ہی نہیں ہے۔ یہ کہتے کچھ ہیں کرتے کچھ ہیں۔ یہ علی گور صاحب کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ گورنمنٹ سائڈ جو ہے وہ روزانہ کے بنیاد پر فلور آف دا ہاؤس پر کھڑے ہو کر کہتی ہے ہم ہاتھ بڑھانا چاہتے ہیں، ہم آگے بات کو بڑھانا چاہتے ہیں، ہم جمہوریت کی طرف جانا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اور یہاں پر اپنا پروگرامز میں آ کر یہ کہتے ہیں کہ جی ریاست اور ان کے معاملات ایسے ہیں، 9 مئی کے معاملات ایسے، لہذا یہ ڈبل اسٹینڈرڈ کر رہے ہیں۔ ہمارا موقف اسٹریٹ فارورڈ یہ ہے کہ ہم نے بالکل احتجاج کرنے ہیں۔ یہ پولیس کو بھی انوالو کرتے ہیں، یہ جھوٹے مقدمات بھی دائر کرتے ہیں، یہ گھروں پہ پولیس بھی بھیجتے ہیں۔ انہوں نے جو 9 مئی سے لے کر الیکشن تک کا اسٹنٹنگ جو 9 مئی اسٹنٹ بازی کی ہے، 9 مئی کو میں اسٹنٹ بازی کہتا ہوں، وہ صرف اور صرف عمران خان کی آواز کو اور ان کے جو ووٹرز تھے، ان کے جو کینڈیڈیٹس ان کو الیکشن سے بھگانے کے لیے یہ
जट साहब अभी आपने कहा कि एहतियात अपना जारी रखेंगे। सर जरा ये बताइए, एक सेकंड आपसे बात कर रही हूं सर, ये एहतियात से हासिल क्या किया है आपने? आप लोग कहते हैं हुकूमत को नहीं चलने देंगे, पार्लियामेंट को नहीं चलने देंगे, निसार जट साहब पूरा निजाम चल रहा है। नहीं, देखें हमने हुकूमत को कैसे नहीं चलने दिया। स्पीकर का इलेक्शन कराया, प्रेसिडेंट का इलेक्शन कराया, हाउस इन पावर है, हाउस चल रहा है और सारा कुछ हो रहा है। आगे हम नहीं होने देंगे, पार्लियामेंट हाउस चल रहा है। अगर नहीं, मेरी बात सुने ना, जब हम प्रोटेस्ट करते हैं अपने राइट के लिए, कॉन्स्टिट्यूशन आइन के बताएं, पंजाब असेंबली और केपीके का जो इन्होंने आइन तोड़ा, वो क्या तारीख में ऐसी इसकी मिसाल कभी मिलती है? अगर मिलती है तो बताएं। अगर हम उस पर आवाज बुलंद करना चाहते हैं तो हमारी आवाज को दबाना चाहते हैं। और दूसरी आपकी इत्तला के लिए अर्ज है कि 9 मई का जो नतीजा है ना, वो बयानिया 9 मई का इनका दफन कर दिया अवाम ने। और वो 9 फरवरी को देकर किया है। वो 9 मई का बयानिया दफन कर दिया। एक सेकंड निसार जट साहब, ये बताइए 8 फरवरी वाला रिजल्ट आप जिमनी इंतखाबात में क्यों नहीं दे सके सर? क्या हो गया था? वो वजीराबाद वाली सीट भी आपसे छिन गई, ले गई, जीत ली ना। नहीं, ऐसी कोई नहीं, मेरी बात सुने, हमने उस पर भी प्रोटेस्ट करना है। क्यों करना है? हमारे साथ जो गुजरात में हमारे एजेंट्स को जो है 300 फुट दूर जो है उन्होंने खड़ा कर दिया। ये बिल्कुल पुलिस की हेल्प के साथ ये इलेक्शन हुआ है। केपीके में नहीं होती कामयाब, कोई ढकी छुपी नहीं है। आपकी मीडिया को वहां पर नहीं एंटर होने दिया। हमारे जो अपने कैंडिडेट्स हैं उनको नहीं जाने दिया। हमारे एमएनएस को गिरफ्तार करके 15-15 घंटे अंदर लॉकअप कर दिया। ये कैसा इलेक्शन था? राइट सर, मैं जरा मंदोखेल साहब से पूछता बयानिया 9 फरवरी को दफन हो चुका है। शामिल कर लें, आपके आजकल भाई हैं, इत्तेहादी हैं आपके। पारे साहिबा, कादर मंदोखेल साहब की तरफ जाने से पहले मैं छोटी सी सिर्फ गुजारिश करना चाहता हूँ, मादरत के साथ अपने भाई से भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा निसार साहब। देखिए, बात यह है कि डॉक्टर साहब का ताल्लुक मेरे डिस्ट्रिक्ट से है जी। मेरी काबिल एहतराम है। फैसलबाद में भी इनके खानदान और फैमिली को रिस्पेक्ट की नजर से जी समझ रहे हो आपकी बात। मैं आप खातून हैं और जो अल्फाज डॉक्टर साहब ने मरियम साहिबा के बारे में इस्तेमाल किए हैं, अमीन गंडापुर करता तो मुझे तज्जुब ना होता मुझे, लेकिन बड़ा तज्जुब हुआ है और मैं मुजम्मत भी करता हूँ। जरूर बात करें, जरूर एक बहादुर खातून जिसने एक डर सियासतदान का किरदार अदा किया है, ये उससे इतने खाए कि जब उसके ऊपर कोई बात नहीं कर सकते। वो बात कही है जो उन्होंने किया था, मैंने आपके सामने बयान किया। मैंने को अपनी तरफ से तो बात मेरा ख्याल है कि इनको इस प्रोग्राम में मैंने को अपनी तरफ से तो बात लेने चाहिए। सियासत पे जरूर बात करें, किसी के सियासी कारकर्दगी पर बात करें। बिल्कुल जिस वक्त आएगा बयान अल्फाज भी वापस लेंगे। आप लोग क्या कर रहे हैं? आप लोग क्या कर रहे हैं? इस तरह की गुफ्तगू खवातीन सर बिल्कुल ठीक बात कह रहे हैं, अल्फाज का होना चाहिए। अभी निसार जट साहब शुरू हो जाएंगे, वो कहेंगे कि फिर आप इमरान खान की निजी जिंदगी के ऊपर भी इल्जाम लगाते हैं, तो ये सिलसिला कहीं से भी नहीं होना चाहिए। बिल्कुल ठीक। मंदोखेल साहब ये बताइए, आप समझते हैं कि 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद वहां पर ख्वातीन नहीं है? जी जट साहब मैं मौका देती हूँ अभी आपको फिर। मंदोखेल साहब, ये आप समझते हैं 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद 9 मई का बयानिया, जैसे निसार जट साहब अभी कह रहे हैं, वो दफन हो गया है और 9 मई को बुनियाद बनाकर जो एहतजाज की इजाजत इनको नहीं दी जा रही, आप समझते हैं वो दुरुस्त है? देखिए, हम जब किसी मुलजिम का एज ए वकील जब उसकी ज़मानत के कागजात जमा करते हैं तो उसके आखिर में हम ये कहते हैं कि इसकी माजी दागदार नहीं है, शफाफ है, पुरअमन सिटीज़न है, मुहिब वतन पाकिस्तानी है। क्या पीटीआई के साथ ये लिखा जा सकता है माजी का? इनकी माजी दागदार है, इनकी माजी तशद्दुद से भरा हुआ है, इनकी माजी अदारों पे चढ़ाई है, इनका इंतखाब भी उस चीज़ की निशान नहीं है अमीन गंडापुर की। वो शक्ल से तो बदमाश नहीं लग रहे, मगर उसके अल्फाज किस तरह है आप अंदाजा लगा लें। उसके बाद पब्लिक अकाउंट कमेटी के लिए किसको नॉमिनेट किए वो अगला देख लें। 2 नाम है। बात ये है कि और फिर ये कहते हैं कि हम एहतजाज करेंगे। ओ बाबा 2.5 महीने गुजर गए, कब करेंगे? अभी तो तनख्वाह भी ले लिए, मराद भी ले लिए, TADA भी ले लिए, 10 कमेटियां भी मिल रही है, कब जागेंगे? तो बंदा तो जेल में पड़ा हुआ है जी। और फिर दूसरी बात ये कि जिस कौम को आपने उकसाया था, जिसके हाथ में पेट्रोल बम दिए है, जिसके हाथ में लाठीचार्ज दिए है, जिसको जादी तंजीमों के साथ आपने ट्रेन कर दिए मॉडल टाउन में और उसके बाद पुलिस के ऊपर चढ़ाई की है, वो तो जेलों में पड़े हुए हैं।
وہ تو जेलों में पड़े हुए हैं। आप फिर गेट नंबर 4 की तरफ राग़िब हो गए, आप फिर जाके कोर कमांडर के हाउस में आपने काबीना समेत इजलास किए। कल इनका शहर रियार अफरीदी साहब फरमा रहे हम बात करेंगे तो आर्मी चीफ से, हम बात करेंगे तो डीजीआई प्यार से। कुछ शर्म नहीं आती डीजीआई से? इनको जरा से शर्म नहीं आती कि वो क्या बोल रहे जी। अच्छा जिससे भी करे इनको शर्म नाम की कोई चीज नहीं है। ये बातें कर रहे, ये बातें सुना रहे। मैं ये पूछना चाह रहा हूं जो लोग जेलों में इनकी वजह से पड़े हुए, जिनकी ज़हन साजी की है, जिनके ज़हन में तशद्दुद भरा, जिनके ज़हन में बगावत उकसा है, जिनके ज़हन में फौजी तंजीबात पर चढ़ाई जलाने के लिए तरबियत, वो तो जेलों में पड़े हुए। खुद फिर जाके मुज़ाकरात कर रहे हैं। तो फिर साहब वो ट्रायल भी तो मुकम्मल नहीं हो रहा ना, अभी कोई 12 दिन के बाद 9 मई को सानेहा जो 9 मई का है 1 साल मुकम्मल हो जाएगा सर, और उसके बाद अभी तक कोई 54 लोग हैं जिनको सजाएं हुई हैं। इन्हीं के रहनुमा हैं जो कि इलेक्शन लड़के वजीर आला गुजरा और अपोजिशन लीडर बन चुके हैं। हाँ, यही तो मैं जावेद लतीफ साहब की बात से इत्तफाक करता हूं कि इनके खिलाफ जो 2 फैसले दिए उनको हमदर्दी कराए, पीटीआई को हमदर्दी कराए, जो तोशाखाना का नामा वाले केस में उनको सजा कराए। वो 9 मई के केसेस में क्यों सजा नहीं हो रही है? 1 साल गुजर गई, अभी तक क्यों पेंडिंग रखा? किस दिन के लिए रखा हुआ है? और शायद इसी वजह से गेट नंबर 4 से ये एहतजाज की इजाजत चाहिए या नहीं मिलनी चाहिए? ये सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस है ना, उन्होंने रिमार्क्स दिए कि हुकूमत एहतजाज की इजाजत ना देने की माकूल वजह बताने में नाकाम है, बल्कि उन्होंने पीटीआई को ये इनके लोगों को एहतियात का रवैया अख्तियार करने का मशवरा दिया। वो कहते हैं कहीं कुछ अगर हो गया तो ये भी आपके खाते में डालेगी हुकूमत। फिर पारिस इन सारी बातों के बाद तारीख दी 6 मई की, और छोड़ देना मैं वकील हूं पिछले 30 साल से। हाँ। ये सारी चीजें जो ना ये जज साहब जैसे बोल रहे इस तरह ये बातें होती है, लेकिन आपने फिर परमिशन देने के बजाय 6 मई दे दिए तारीख। छोड़े इन बातों को, गहराई में मैं वकील हूं, जानता हूं अच्छी तरह ये होता क्या है। सवाल ये इनका माजी दागदार है, इनकी माजी मशकूक है, इनकी माजी तशद्दुद से भरा हुआ है, इनकी माजी बगावत से भरा हुआ है। इनको कैसी इजाजत दी जाए? ये फिर जाके आसमान सर पे उठा लेंगे। ये पहले साबित करे कि मुई वतन पाकिस्तानी है। 8-9 मई को जिस तरह फौजी तंसीबात पे इन्हें हमला किया है, ऐसा कोई तो इंडिया के फौज भी नहीं कर सकता है जो उन्होंने पाकिस्तानी फौज पे की है। और फिर जाके सियासी पार्टियों से मुज़ाकरात की बजाय लोगों को मरवाने के बावजूद हफीजुल्लाह नियाजी के बेटे जो इमरान खान के भांजे फौजी उर्दी कोर कमांडर के उठा के बाहर आ गए, वो तो जेल में सड़ रहे। के लिए क्लियर करना चाहेंगे जो वो बात कर रहे हैं कि वो कहते हैं पहले आप अपने आप को साबित तो करें कि आप मुहिब्बे वतन हैं। वैसे तो हमें यहाँ सर्टिफिकेट्स नहीं बांटने चाहिए इस चीज के किसी को भी। जी मैं एक तो पारस माफी चाहता हूँ, मुझे मंदू खेल की बिल्कुल आवाज नहीं आई कि वो क्या बात कर रहे हैं। उनकी लाइन मतलब कि मेरी तक नहीं पहुंची, मैं उनके बयान को सुन नहीं सका हूँ। अगर वो आपकी बात सुनने में आई है कि वो कहते हैं कि हमें साबित करना पड़ेगा। 2 लाइनों में वो कह रहे हैं आपका माजी दागदार है और आप शुरू से वायलेंस पे यकीन रखते हैं। हम इनका माजी हमें एक तो क्लियर बात है कि हमें ना तो इनसे सर्टिफिकेट लेने की जरूरत है और ना हम इनसे कोई सर्टिफिकेट चाहते हैं। हम अपनी पार्टी को, हमें पता है हमने कैसे चलना, हमारे जहां पर मामला है हमें वो भी पता है। इनके पल्ले कख भी नहीं है। ये यहाँ पर बैठे लेविश एंजॉय कर रहे हैं। यहाँ पर इन्होंने आईनी ओहदे ले लिए, आईनी ओहदे लेकर अपना वहां पर हुकूमत को भी ब्लैकमेल कर रहे हैं और हुकूमत में बैठकर अपोजिशन का किरदार अदा कर रहे हैं। और ये अपना बात हमें यहाँ पर ये लेक्चर दे रहे हैं कि जी हमें यहाँ इनसे सर्टिफिकेट की जरूरत है। ये किस सर्टिफिकेट की बात करते हैं? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कौन सी कोई दूध की धुली हुई जमात है? इनका माजी में किरदार क्या रहा है? ये पाकिस्तान खपे का नारा हमें सुनाकर बेवकूफ बना रहे हैं। इन्होंने पाकिस्तान की रियासत का आइन तोड़ा है। ये पाकिस्तान के आइन तोड़ने में इनका ये अपने आप को फाउंडर ऑफ द अपना कहते हैं कि हम लोग फाउंडर हैं अपना इसके वो कहते हैं हम आइन बनाने वाली जमात है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। आप कह रहे हैं आइन तोड़ा? नहीं, माफी चाहता हूँ, आपकी आवाज क्लियर आ रही है। जज साहब की आवाज ठीक करें। मैं जब तक अली गौर बलोच साहब से बात करूं जरा प्लीज। अली गौर बलोच साहब, आजकल आपने देखा कि पाकिस्तान की जो संजीदा और जो ये हमारी बिजनेस कम्युनिटी है वो गवर्नमेंट को मफाहमत और इमरान खान से हाथ मिलाने के मशवरे दे रही है सर, तो क्या ख्याल है कि पहला कदम फिर हुकूमत को ही उठाना पड़ेगा और इसके कितने इम्कानात आपको लग रहे हैं? देखिए बात ये है, पारिस के सियासी पार्टियों के दरमियान बातचीत होनी चाहिए और बातचीत होती रहती है जी। और आपको याद है कि जब इक़्तिदार के उस कह लें कि बड़े महव थे उस धुन में,
اور جب ان کو شہباز شریف صاحب نے مساق معیشت کی بات کی تھی، جب کرونا کا پینڈیمک تھا تو جب انہوں نے میٹنگ بلائی اور خود اپنی بات کر کے اٹھ گئے تھے، جس میٹنگ میں شہباز شریف صاحب بیٹھے تھے اور بلاول بھٹو صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے، تو ہم نے تو ہمیشہ جب مریم نواز صاحبہ جیسی نڈر خاتون 90 دن کے نیب کے ریمانڈ، نیب کے عقوبت خانوں میں جیل کی بات نہیں کر رہا، وہ جو ڈربے جیسے جس میں 90 دن قید تنہائی میں رکھا جاتا ہے، جن عقوبت خانوں میں روٹی نیچے سے پھینکی جاتی ہے، ابھی خواتین کی بات ہو رہی تھی کہ خواتین جیلوں میں ہیں، ہاں خاتون ہو یا بندہ ہو، کہاں لکھا ہے جرم جو بھی کرے گا اس کو قانون اور آئین کے مطابق سزا ملنی چاہیے جی۔ کوئی کسی بھی پارٹی کی خاتون ہو یا بندہ ہو، اگر اس نے جرم وہ نہ کیا ہو تو اس کو بالکل رہا ہونا چاہیے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ جنہوں نے 9 مئی کے واقعات کیے نہیں کیے ان کو سزا ہونی چاہیے، لیکن اس کے لیے میرے ایک منٹ اور اس کے لیے ان کو ثابت کرنا ہوگا نا عدالتوں کے اندر، ایک فورم ہے اس کا جج نہ تو عمران احمد نیازی ہے نہ کوئی دوسرے لوگ ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہم پہلے یہ بتائیں تو صحیح، یہ سنی اتحاد تحریک ہے، پی ٹی آئی ہے، کیا نام کیا ہے ان کا، شناخت کس نام سے ہے سیاسی؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ اپنے کال اور فیل سے یہ کیسے ثابت کریں گے کہ یہ ایک سیاسی پارٹی ہے؟ جو پارٹی ایم عالم کے جہازوں کو جو لوگ آگ لگا دیتے ہیں، جو پاکستان کے اندر لاک ڈاؤنز کرتے ہیں، جو پاکستان کو جلا دینے کی بات کرتے ہیں، جو پاکستان کی تنصیبات کے اوپر حملہ آور ہوتے ہیں، تو ہم مطلب ہے کیا پھر ہم ان کو ایز اے سیاسی پارٹی سمجھ کے ان سے بات کریں؟ کیا ہم ان کو کہیں کہ آپ 9 مئی کے جو واقعات کیے ان سے آپ کو آزادی دے دیں؟ جو آپ نے اپنے دور حکومت میں 6 کیرٹ کی انگوٹھیاں مانگی، جو بڑے بڑے کرپشن کے ریکارڈ قائم کیے، اور اپنے علاوہ ہر سیاسی لیڈر کو چور چور کہا اور خود اپنی تلاشی لی تو اس میں گھڑیاں بھی نکلی ہیں اور دیگر چوریاں بھی نکلی ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم ان کو ایک پولیٹیکل پارٹی ان کے ساتھ صرف بات کریں؟ ان کو اس سے پہلے ان کو اپنے رویے تبدیل کرنے ہوں گے۔ اس سے پہلے ابھی تک بھی مولانا صاحب اپوزیشن کا کردار ادا کر رہے ہیں، آج بھی اپنے جلسوں کے اندر یہ ان کے الٹے نام لے کر پکارتے اور ان کے خلاف نعرے لگاتے ہیں۔ یہ مطلب ہے کہ ان کا وتیرہ ہے، پنجاب کا ڈاکو تھا آج وہ دودھ کا دلہا۔ لیکن سر رانا ثناء اللہ نے کہا کہ میاں نواز شریف ملک کے لیے عمران خان سے ہاتھ ملانے کے لیے تیار ہیں، تو یہ اس کا مطلب کیا یہ ہے کہ اب تیار ہیں اور ماضی میں وہ بھی تیار نہیں تھے؟ اور کیا اس کا یہی مطلب نہیں ہوا کہ پھر دونوں طرف سے جو ہے وہ ایک دوری تھی یا پھر ڈیڈ لاک تھا دونوں طرف سے ماضی میں؟ نہیں دیکھیں، نہیں ماضی میں بالکل نہیں تھا۔ آپ وہ دن یاد کریں جب 2013 میں نواز شریف صاحب وزیر اعظم بنے تھے، اور وزیر اعظم کے فوراً بعد اس وقت یہ ڈاکٹر نثار صاحب نون لیگ کے طرف سے MNA تھے فیصل آباد سے، اور اس اسمبلی کا یہ حصہ تھے، اور نواز شریف صاحب عمران خان کے گھر چل کے گئے تھے۔ جب ایک الیکشن کے دوران حادثے میں ان کو چوٹ آ گئی تھی تو نواز شریف صاحب نے اپنی پارٹی کی ایک دن کے لیے کمپین بند کر دی اور ان کی مزاج پرسی کے لیے شوکت خانم ہاسپٹل گئے تھے۔ لیکن یہ کردار ہوتا ہے خاندانی لوگوں کا، یہ کردار ہوتا ہے حوصلہ مند سیاست۔ اچھا علی گوہر بلوچ صاحب، میں ذرا بریک لے لوں، سیاسی لیڈرشپ کا اسی پہ ذرا بات کرتے ہیں آگے بھی۔ نثار جٹ صاحب کی ذرا ان کو شاید آواز نہیں آ رہی ہے، فلاں کا سیدھا نام، یہ مطلب ہے ان کا وہی نا، یہ لبادہ جو انہوں نے اڑا ہوا ہے سیاسی پارٹی کا، وہ اتر چکا ہے۔ لیکن آپ کی رانا ثناء اللہ جی بات کریں، وہ کہہ رہے ہیں عمران خان مذاکرات پہ اگر آمادہ ہوں تو وہ بری ہو سکتے ہیں۔ نثار جٹ صاحب، یہ کل نون لیگ کے سینٹر عرفان صدیقی صاحب جو کہ میاں نواز شریف کے بڑے قریبی ساتھی بھی ہیں، انہوں نے یہ کہا سینٹ میں کہ ہم تو نون لیگ کی طرف ہم PTI کی طرف مفاہمت کا ہاتھ بڑھاتے ہیں، لیکن آپ لوگ ہاتھ ملانے کے بجائے ہاتھ جیبوں میں ڈال دیتے ہیں، تو کیسے مفاہمت ہوگی؟ تو یعنی کہ پھر پاکستان میں سیاسی کشیدگی اور پولرائزیشن کے اصل ذمہ دار آپ ہیں؟ پہلے تو میں تھوڑا سا بتا دوں کہ مندو کھیل صاحب نے کیا سٹیٹمنٹ دیا آپ کے پروگرام میں، مجھے اس کی بالکل آواز نہیں آئی، اگر آواز آئی ہوتی تو میں یقیناً ان کا جواب جو ہے ان کے مطابق ان کی دیتا۔ اور دوسری بات رہی عرفان صدیقی صاحب کی، اپنا عرفان صدیقی صاحب کی جو بات ہے وہ دیکھیں نا کہ ایک جانب آپ کہتے ہیں ہم ہاتھ ملانا چاہتے ہیں، آپ ہاتھ ملانا نہیں چاہتے، دوسری جانب ہم کبھی کوئی احتجاج کی کال دیں
ہمارے گھروں پہ پولیس بھیج دیتے ہیں، یہ دبانا چاہتے ہیں ہماری آواز. ان کے علاوہ ان کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے، اور یہ کسی بھول میں بیٹھے ہیں. پاکستان کی عوام کو حقائق کا پتہ چل چکا ہے. فارم 47 سے لے کر اس منتخب الیکشن تک کا سب کو پتہ ہے. یہ آواز دبانا چاہ رہے ہیں اور یہ دبا نہیں سکیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. یہ ان کی بھول ہے. ہم انشاءاللہ تعالیٰ. سر شہریار آفریدی نے کل یہ کہا نا کہ ڈی جی آئی اور آرمی چیف سے ہی ہم مذاکرات کریں گے، تو آپ کو بیچ میں انوالو کر رہے ہیں. کیوں نہیں آپ حکومت سے ہاتھ ملاتے؟ کیوں نہیں آپ ان سے بات کرتے؟ نہیں میں کلیئر کر دوں. آرمی چیف سے میری بات سنیں. گورنمنٹ نے جب بار بار کہا، انڈسٹریلسٹ جنہوں نے بار بار کہا کہ آپ قیدی نمبر 804 سے کیوں نہیں رجوع کرتے، ٹھیک ہے، اس کے بعد ہم نے یہ موقف بیانیہ کیا ہے کہ اگر آپ مذاکرات چاہتے ہیں تو پھر ہم ایک سطح پہ نہیں کہ ہم کہیں کہ جی پارلیمنٹ میں بیٹھ کر آپ مذاکرات کر لیں. پھر مذاکرات ہوں گے تو سارے کے سارے ہوں گے. یہ جو انہوں نے 9 مئی کا واقعہ کروا کے ہمیں جو دہشت گرد بنایا ہے اور جو پاکستان میں ہمیں جھوٹے مقدمہ دے کے جو ہمارے ساتھ جو کیا ہے، یہ ساری باتوں کے اوپر مذاکرات ہوں گے. یہ نہیں ہوگا کہ ہم حکومت کے ساتھ ہاتھ ملا کے حکومت کو فیسیلیٹیٹ کر دیں. یہ نہیں چلے گا. مذاکرات ہوں گے تو سب کے ساتھ ہوں گے. صحافت کے ساتھ بھی ہوں گے، بیوروکریسی کے ساتھ بھی ہوں گے، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی ہوں گے، سب کے ساتھ ہوں گے. کیسے ہوتی ہے؟ ہم این آر او آنگ ہی نہیں رہے. کیسے ہوں گے این آر او؟ ہم آپ سے مانگے، آپ کے پلے ہی کچھ نہیں ہے. آپ این آر او کون ہوتے ہیں ہمیں دینے والے؟ آپ کے پلے ہی کچھ نہیں ہے. آپ اسی کو این آر او کہتے ہیں بھائی. آپ این آر او دیں گے؟ آپ جو لوگ آپ وہی پیپل پارٹی ہو نا. کل تک بیک ڈور سے پی ٹی آئی کی طرف ہاتھ بڑھا رہے تھے. نون لیگ کے ساتھ آپ کی قیادت کر رہی ہے کہ ہمیں دھکے کے ساتھ بٹھایا ہے. آپ مجبوری میں بیٹھے ہیں تو پھر آپ لوگ کسی نے گھٹنے کو ہاتھ نہیں لگایا. آپ بیک ڈور چینل کھیل رہے تھے پی ٹی اے کے ساتھ، ٹھیک ہے جی. یہ گھٹنے کو آصف علی زرداری نے ہاتھ لگایا، کسی اور نے نہیں لگایا. آصف علی زرداری ٹی وی پہ بیٹھ کے کہتا میں تو صحیح گھٹنے کو ہاتھ لگاتا ہوں. ایسی منافقت سیاست ہمیں نہیں آتی. پیپل پارٹی کل تک پی ٹی آئی سے بھیک مانگ رہی تھی اور یہاں پر آج نون لیگ کے ساتھ بٹھایا اور یہ باتیں کر رہے ہیں ہمارے. ہمیں بتا انجوائے نہیں کر سکیں گے آپ کی باتوں کو سر، ایک ایک کر کے. اداروں کی ضرورت ہی نہیں ہے. آپ کسی بھول میں بیٹھے ہوئے. ٹھیک. اچھا، ہم نے اگر یہ پاکستان کی اکانومی ریکنسیلیشن کرنی ہے تو پھر سارے اداروں کے ساتھ کرنی ہے، پھر آگے بڑھیں گے. نثار صاحب سے یہ سوال، ایک سوال سر میں لیتے ہیں کیونکہ صاحب آپ ان سے بات کریں گے یا نہیں کریں گے یا صرف فوج سے ہی بات کریں گے؟ نثار جٹ صاحب سوری، آپ ان سے بات کریں گے یا نہیں کریں گے یا صرف فوج سے ہی بات کریں گے؟ نہیں دیکھیں میری بات سنیں. ہم نے اپنا ایک کردار ادا کیا پارلیمنٹ میں. ہم جیت کر آئے پارلیمنٹ میں. آ کر ہم نے اپنا ایک آئینی اور قانونی اپنا جو بنتا تھا کانسٹیٹیوشن کے مطابق ہم نے کردار ادا کیا. اگر آپ آئین کی روح سے چلیں گے تو پھر میرا خیال ہے مذاکرات خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کہہ رہے ہیں کہ اسلام افزا کر کے عمران خان کو چھڑائیں گے، ایسے مفاہمت ہوگی. یہ کردار دیکھیں جی ان کی نہیں ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ ملک کے دارالحکومت پر قبضے کی دھمکیاں دے رہا ہے، ایسے مفاہمت ہوگی. ایسے مذاکرات ہوں گے جیسے یہ کہتے ہیں یہ جھوٹے مقدمات بنا کر ہمیں زد و کوب کر رہے ہیں. اس طرح یہ کرنے تو جیل میں آرمی چیف کلمات لگا رہے ہیں، جو بیانات دے رہے ہیں، ایسے بات چیت ہوگی. مذاکرات ہوں گے عزت اور آبرو کے ساتھ، برابری کے ساتھ. رائٹ. منتخیل صاحب، نون لیگ، پیپلز پارٹی سمیت باقی سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ آپ سمجھتے ہیں کہ مفاہمت ہی چاہتی ہیں اور صرف اس میں ایک ہی رکاوٹ ہے اور وہ پاکستان تحریک انصاف ہے، چونکہ یہ کہتے ہیں کہ ہم آرمی چیف اور ڈی جی آئی سے ہی صرف بات کریں گے، کیونکہ وہ کہتے ہیں کوئی مینڈیٹ نہیں ہے آپ کے پاس، کوئی اختیار نہیں ہے، کیوں بات کریں؟ فارس اگر یہ سیاسی جماعت ہے یا اپنے آپ کو یہ جمہوری کہتے ہیں تو یہ کبھی یہ بات منہ سے نہیں نکالتے ہیں. ہمیشہ سے پیپلز پارٹی سب یہ کہتے ہیں کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کو سیاست میں ملوث نہ کریں. ڈی جی آئی ایس آئی نسائی نے پریس کانفرنس کی ہے، باقاعدہ انہوں نے کہا ہم سیاست میں ملوث نہیں ہونا چاہتے ہیں.
اور پھر جا کے جنرل باجوہ کا قرآن پہ حلف لینا بھی یہ خبر آ گئی ہے. وہ سیاست میں ملوث نہیں ہونا چاہ رہے. اب چونکہ ان کو عادت پڑی ہے ان کی پاؤں پڑنے میں, ان کو عادت پڑی ہے چور دروازے سے آنے میں, ان کو عادت پڑی RTI سسٹم بٹھا کے پاکستان میں مسلط کو لے کے. تو یہ جمہوری طریقے سے تو نہیں آ سکتے نا, جمہوری طریقے سے آنا چاہتے ہیں. اور دوسری بات یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہمارے 9 مئی کے مقدمات ختم کرو. آپ مجھے بتا دو جو ان کے لوگ رنگے ہاتھ پکڑے گئے, ویڈیو موجود ہے, ان کے افسانہ سب موجود ہے, یہ چاہتے ہیں کہ 9 مئی کے مقدمات ختم ہو. آپ مجھے بتاؤ 9 مئی کے مقدمات اگر اسٹیبلشمنٹ ختم کرے گی تو وہ جو شہدا ہے ان کی لواحقین اس کو نہیں بخشیں گے, کیونکہ شہدا نے جو پاکستان کے لیے قربانی دی ان کا کیا قصور تھا ان کی یادگاروں کو جلانے کے لیے. اس کے ساتھ جناب باجوہ کی قسمیں کھانے کو اعتماد ہے, اس کو ختم کا اختیار کسی کے پاس نہیں ہے. جناب باجوہ کی قسموں پر اعتبار کرتے ہیں, یقین ہے آپ کو؟ جنرل باجوہ سے جب حکومت لی تھی چینج آپریشن میں اس وقت جنرل باجوہ بہت اچھے لگ رہے تھے آپ کو. مندوخیل صاحب جب رجیم چینج آپریشن میں آصف علی زرداری نے سندھ ہاؤس میں بولیاں لگائی تھی اس وقت آپ کو بہت اچھا لگ رہا. صبر سے کام لے, رونے کی نہیں ہو رہی, رونے کی نہیں ہو رہی, بالکل رونے کی نہیں ہو رہی ہے. نہ آپ کو انعام ملے گا, نہ آپ کی مقدمات ختم ہو جائے, نہ آپ حکومت میں آ سکیں گے. اسی تنخواہ پہ کام کرتے رہیں گے, 2.5 مہینے سے آپ کر رہے ہو, ہمیں پتہ ہے آپ لے رہے ہو, تنخواہ لے رہے ہو, پارلیمنٹ لارجسٹ کے مزے لوٹو, کمیٹیوں کے مزے لوٹو, انعام نہیں ملے گا. لکھ کے دیتا ہوں انعام نہیں ملے گا. آپ کی چھوٹے موٹے مقدمات تو ختم ہو سکتی ہے. شہدا کے ساتھ مانگی نہیں رہے, آپ کی اوقات نہیں ہو نارو دینے کی, آپ کو کبھی نہیں بخشیں گے. شہدا کی لواحقین آپ سے انارو مانگے گے, وہ بھی زرداری سے. ہماری اتنی بھی حالت نہیں خراب پنجاب میں آپ کا ایک ووٹر آگے بھی پاؤں پڑیں گے, بے فکر ہو جاؤ, پڑیں گے, بے فکر ہو جاؤ. لٹرلی محنتیں کریں گے, گھٹنوں کو ہاتھ لگائیں گے آصف علی زرداری کی. آپ لکھ لے بات, آصف علی زرداری کی آپ پاؤں پڑیں گے, گھٹنے پاؤں پڑیں گے. یہ وقت آنے والا ہے, ہماری 4 مہینے کے بعد آپ لوگوں نے ہمیں گیٹ نمبر 4 سے اندر کرا دے, یہ آپ مانیں گے, لکھ لے. اور میں یہ دوبارہ کہتا ہوں 9 مئی گیٹ نمبر جنرل باجوہ کی آپ پیداوار یہی کی پیداوار ہے, باتیں سنا رہے ہیں ہمیں. شہدا کے ساتھ زیادتی ہے, شہدا کی لواحقین سے آگے بڑھے. شہدا کے لواحقین آج آپ کو بڑے یاد آ رہے ہیں, بچے کے ڈاکوں کو تم لوگوں نے پناہ دی ہوئی ہے اور اس وقت تمہیں کوئی یاد نہیں آیا. فارس مجھے بولنے تو دینے, یہ بیچوں سے اس کی مائک تو بند کرا دینے, یہ بیچارہ رو رو کے تک گیا, مجھے بولنے تو دینے. حکومت کے 2 لوگ یہاں پہ تحادی بیٹھے ہوئے ہیں, حکومت کے تو وہ دونوں کا جواب دے رہے ہیں, میں تمہیں بولنے نہیں دوں گا, جھوٹ نہیں بولنے دوں گا یہاں پر. سر ذرا سن لیجئے پلیز. سر آپ کو جھوٹ کا کیا سننا. مندوخیل صاحب جی مجھ سے پوچھ رہے, آپ سے ہی پوچھ رہی ہوں, آپ کا یہ اعتماد جاننا چاہ رہی ہوں. دیکھیں آپ کے ایک سینئر جرنلسٹ 2 بلکہ بیٹھے ہوئے, جنرل باجوہ نے قرآن پہ حلف لے کے بقول ان کی بحیثیت مسلمان. بھائی دیکھ میں ایک چیز بتاؤں, میں مسلمان ہوں الحمدللہ, میرے سامنے اگر کوئی آدمی کہے فلان نے قرآن پہ عطر کیا تو مجھے کرنا پڑے گا, لیکن بات یہ ان کے پاس کیا شواہد ہے کہ وہ ملوث ہے, یہ بھی قرآن پہ ہاتھ رکھ کے بتا دے نا. یہ بڑے تسبیح لے کے گھومتے PTI والے, قرآن پہ ہاتھ رکھ کے بتا دے کہ جنرل باجوہ نے 2018 میں بھی ملوث نہیں تھے جب آپ ان پہ الزام لگا رہے تھے کہ PTI کو اقتدار میں لائے تھے. وہ دیکھیں کہ 2018 میں جنرل فیض ملوث تھا, مجھے دھمکیاں دیے جنرل فیض نے, میں نے ٹی وی ٹاک شو میں کہا ہے, نسیم زہرا والی شو میں تو کہتا ہوں اس آدمی نے مجھے دھمکی دی ہے, اس نے اپنے گینگ کے ذریعے مجھے قتل کرنے کی دھمکی دی ہے, اس آدمی نے مجھے سینیٹور پر MNA بننے کے آفر کیے, میں نے ریفیوز کیے, اس نے اپنے لوگوں کے ذریعے بچے سے 30 کروڑ مجھے کی ہے, میں نے ریفیوز کی ہے. یہ کوئی ایویڈنس آ جائے تو یہ ساری باتیں میں ایویڈنس کے ساتھ پیش کر دوں گا کہ جنرل فیض نے مجھے دھمکی دی ہے. تو جنرل فیض نے الیکشن بھی اس کو جتا کے دیے 2018 میں RTI سسٹم بٹھا کے, اور ان کو پاکستان کے اوپر مسلط کیے, تو اس کا حساب تو ہے گا. اور بلوچ صاحب, ایک تو جناب باجوہ کی کراہتوں پہ کیا آپ کو بھی اعتماد ہے, اور PTI کے اختلافات پہ تو ہم بہت بات کرتے ہیں, لیکن یہ آپ کی پارٹی میں کیا ہو رہا ہے سر؟ وزیر اعظم آپ کا, CM پنجاب آپ کا, لیکن آپ کی پارٹی کے اختلافات سنگین ہونے کی کیا وجہ ہے؟ ہماری پارٹی میں قطعی کوئی اختلافات نہیں ہیں, اور آج جو پریس ٹاک کی رانا ثناء اللہ صاحب نے, جب لطیف صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے, خرمدر صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے, اور انہوں نے تمام چیزوں کی وضاحت کی. دوسری بات یہ ہے کہ جنرل باجوہ کے باتوں کو یا قسم کو تو چھوڑ دیں, مجھے یہ بتائیں کس بندے نے کہا تھا کہ میں تو پوری زندگی کے لیے ایکسٹینشن دینے کے لیے تیار تھا.
लेकिन मेरी हुकूमत क्यों गिराएगी। और दूसरी तरफ वो कह रहे हैं कि हमने हुकूमत नहीं गिराई। फिर ये कहते थे कि नवाज शरीफ साहब को जो है वो एस्टेब्लिशमेंट ने भेजा, उसकी भी उन्होंने वजाहत की कि इसमें उनका कोई किरदार नहीं था। और कल तक बानी भट्टियाई खुद मानते रहे कि मैंने खुद भेजा, जाहिर है इनको उनकी रिपोर्ट थी जो कि इन्होंने शौकत खानम से भी चेक करवाई थी। और सारा मकसद ये है कि इनकी झूठ की सियासत एक्सपोज हो गई है। और आपको अब जहां से ये इलेक्शन हारे हैं उधर ये कहते हैं कि धांधली होगी, जहां से जीते हैं उधर कहते हैं कि हम अपने जोरों बाजू पे जीत गए। तो इसका मतलब तो ये हुआ कि मीठा मीठा हाफ कड़वा कड़वा थू। सर आपके इलेक्शन का फैसला हो गया, आप भी तो कहते हैं ना धांधली हुई है, आपने जहां से इलेक्शन कंटेस्ट किया। बात ये नहीं है, बात ये है कि ये पूरे पाकिस्तान में जहां कहीं भी कहते हैं धांधली हुई है, मुतलका जो हमारे आईनी फोरम है उनके ऊपर जाए। ये फिर पाकिस्तान जलाने की बात करते हैं, फिर से पाकिस्तान में आग लगाने की बात करते हैं, फिर से ये अमीन गंडापुर जैसे बयानात सामने आ जाते हैं धमकियां में। तो इनका वतीरा वही है, इनकी सियासत पाकिस्तान की मईशत को तबाह करना है, इनकी सियासत पाकिस्तान की सियासत में इंतशार फैलाना है। इनका तरीकेकार जो है, जब तक इनके इनकी सियासत पे आपने बड़ी अच्छी बात की, अपनी सियासत का बता दें, टाइम खत्म हो रहा है शो का, कि आप लोग अब नून लीग चाहती है मियां नवाज शरीफ दोबारा पार्टी की क़यादत को संभालें। अगर वो दोबारा पार्टी की क़यादत संभालते हैं तो क्या वो जो पुराना मज़ाहमत का बयानिया था वही आपकी पार्टी में वापस आएगा? क्योंकि मज़ाहमत और मफाहमत दोनों का फर्क आपको अच्छी तरीके से पता है। देखिए बात यह है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं उनकी पार्टी ने हमेशा पाकिस्तान की तरक्की पे यकीन रखा है, पाकिस्तान की मईशत की बेहतरी पे यकीन रखा है, पाकिस्तान की आवाम की हालत जार की बेहतरी पे यकीन रखा है। ये जो सिर्फ बयानिए का सहारा लेके और सारे पाकिस्तान की मईशत को तबाह कर दें और जाती दफा ये कह जाएं कि जनाब मैं तो माइंस बिछा के जा रहा हूँ, नवाज शरीफ साहब जो हैं वो जब पार्टी के सदर बनेंगे, वापस सदारत संभालेंगे, तो क्या मैं अब निसार जट साहब आपको क्या लगता है मियां साहब दोबारा मुस्लिम लीग नून की क़यादत संभालते हैं तो मज़ाहमत की तरफ जाएंगे, पुराना बयानिया, या मफाहमत पे चल सकेंगे? देखिए हम जो पाकिस्तान वो फैसला करेंगे। अब मैं बात करूंगा तो फिर अली गौर को गुस्सा लगेगा। साहब मैंने जट साहब से सवाल किया, मैं बात करूंगा तो अली गौर को गुस्सा लगेगा। देखें मेरी बात सुने। नहीं मुझे गुस्सा नहीं लगेगा। नवाज शरीफ साहब को वज़ीर आज़म बनने, जो अखलाकियात मेरी बात सुने। अली गौर बात करने दो यार, बात करने दो प्लीज, बात करने। मियां नवाज शरीफ साहब आए थे वज़ीर आज़म बनने, अवाम ने मुस्तरद कर दिया, अवाम ने रिजेक्ट कर दिया, बामुश्किल फॉर्म 47 लेकर भाई को वज़ीर आज़म बनाया। ठीक है, अब वो जो हारे हुए हैं उनको इकट्ठा करके वो अपना सियासी बयानिया जो है उसे जिंदा करना चाह रहे हैं। ये मीठा मीठा हाफ हाफ और कड़वा कड़वा थू थू करना चाह रहे हैं कि नवाज शरीफ का बयानिया भी रखना चाह रहे हैं और हुकूमत भी करना चाह रहे हैं, और ये मुतजाद जो है दोनों चीजें साथ नहीं चल सकती। ठीक है। और रही बात जनरल बाजवा साहब की, जनरल बाजवा साहब ये वही जनरल बाजवा साहब है जिन्होंने 50 रुपए के स्टाम्प पे इनको बाहर भेजा, ये वही जनरल बाजवा साहब है जिन्होंने टाइम खत्म हो गया। ये वही जनरल बाजवा साहब है जिन्होंने इनको रजीम चेंज के बाद सिंध हाउस में बोलियां लगाई। कादर मंदूखेल साहब को कुरान उठाने पर आए तो इनके पास कुरान भी तो खत्म हो जाएंगे, ये उठा नहीं सकेंगे अगर हम आसिफ अली जरदारी के ऊपर आकर ना। फिर तो लिहाजा ये आपको बुलाएंगे, फिर यहाँ पे ज्यादा बेहतर बात हो जाएगी इसके ऊपर। दोनों को बुलाइएगा। आज के यकीन करें प्रोग्राम में आपके पास सबूत तो आप चले जाते, आपके पास खाली बातों के अलावा झूठ के अलावा कुछ नहीं है। दोनों को एक सबूत है तो पेश कर दीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, टाइम खत्म हो गया। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। अपना और अपने मुल्क का ख्याल रखिए। पारस जहां से को इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।